अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उबैद रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिप्लोमेटिक टॉक। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे फ़िलासफ़ी के ऊपर कि फ़लसफ़ा है क्या, ये कहाँ से आया है और इसकी इतनी अहमियत क्यों है। तो आज के व्लॉग में हम वेस्टर्न फ़िलासफ़र्स को भी देखेंगे। तो द फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज़ फ़िलासफ़ी? द फ़िलासफ़ी इज़ अ फंडामेंटल क्वेश्चन अबाउट लाइफ, नॉलेज, रियलिटी एंड एग्जिस्टेंस। एटिमोलॉजिकली अगर हम देखें तो वर्ड फिलॉसफी है, ये ग्रीक वर्ड फिलोसोफिया से आया है, इसके मीन है लव ऑफ विजडम, यानी हिकमत और दानाई से मोहब्बत। तो आज हम देखेंगे डिफरेंट फिलासफर्स को, वेस्टर्न फिलासफर्स को हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे सोक्रेट को देखेंगे, हम प्लेटो को देखेंगे और फिर अरिस्टोटल को देखेंगे। फिलासफर जो क्वेश्चन करते थे वो इस तरह के करते थे कि व्हाट इज़ ट्रुथ, सच क्या है, व्हाट इज़ रियलिटी, हकीकत क्या है, एंड व्हाट इज़ पर्पस ऑफ लाइफ, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, एंड व्हाट इज़ नॉलेज, और इल्म क्या है। इस तरह के क्वेश्चन करते थे। तो आज हम देखेंगे और सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं सोक्रेट से। सोक्रेट का जो इरा स्टार्ट होता है 428 BC टू 399 BC। सोक्रेट को वेस्टर्न फिलासफी का फादर भी कहा जाता है। सोक्रेट ने इस सेल्फ कुछ भी नहीं लिखा, उसके जो भी थॉट्स हैं, जो टीचिंग है, वो हमारे पास उसके स्टूडेंट्स जो हैं प्लेटो, उसके ज़रिए हमारे पास मौजूद है। सोक्रेट ने अपनी फिलासफी के ऊपर एक स्पेशल मेथड डेवलप किया हुआ था, सोक्रेटिक मेथड या डायलॉग या डायलेक्चुअल मेथड, जिसमें क्वेश्चन और आंसर होते थे। जो सोक्रेट था वो सवाल करता था लोगों से कि मैं ये जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता, और वो सोक्रेट जो है इग्नोरेंट बन के जो है लोगों के दरमियान घूमता और उनसे क्वेश्चन करता कि ये जो है ये क्या है और इसके बारे में आपकी क्या राय है। लोग उसके क्वेश्चंस के आंसर करते करते असल जवाब तक पहुंच जाते। तो सोक्रेट है वो रूह को प्रेफर करता है। वो कहता है कि साइकी जो है वो इम्पोर्टेंट है और रूह की जो ज़रूरत है वो नॉलेज है। अगर हम आज के दौर की अगर हम बात करें तो हमारी जो इंसान जो कहता है कि उसकी रूह को तस्कीन कब मिलती है, जब उसको जो है उसके पास अच्छा बंगला हो, अच्छी गाड़ी हो, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ हो, वेल्थ हो, तो वो कहता है कि मेरी रूह को मतलब मुझे तसल्ली हो गई है। लेकिन अकॉर्डिंग टू अगर हम सोक्रेट देखें तो वो कहता है कि जो रूह का जो सुकून है वो नॉलेज है। रूह की जो ज़रूरत है वो क्या है, वो नॉलेज है। यानी वो मटेरियल लाइफ से बहुत दूर की बात करता था। वो कहता था कि मेरा बाप जो है वो स्टोन कटर है और मैं जो है लोगों के ख्यालात तराशने में माहिर, मैं लोगों के ख्यालात तराश लेता हूँ। इस पर सोक्रेट पर जो है वो इल्ज़ाम लगाया गया और एथेंस की अदालत ने जो है उसे 399 BC में उसे जो है जहर का प्याला पीने का हुक्म दे दिया। उस पर यह इल्ज़ाम था कि वो नौजवानों को ख़राब कर रहा है, क्योंकि वो ग्रीक्स के जो गॉड्स थे उस टाइम के, वो उन गॉड्स को नहीं मानता था। सोक्रेट ने जहर का प्याला पी लिया, यूँ तो वो रुखसत हो गया। लेकिन सोक्रेट की जो फिलासफी है, सोक्रेट के जो थॉट्स हैं, उनको हम अभी तक डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि उनकी इम्पोर्टेंस ही इतनी ज़्यादा है। तो सोक्रेट के जो मेन थॉट्स था वो ये था कि द विर्च्यू इज़ नॉलेज एंड नॉलेज इज़ विर्च्यू। नेकी जो है वो इल्म है और इल्म जो है वो नेकी है। वेस्टर्न फिलासफी में दूसरा जो बड़ा फिलासफर है वो है प्लेटो। प्लेटो को अगर हम डिस्कस करें, जिसे उर्दू ज़ुबान में अफलातून भी कहते हैं, तो जो प्लेटो के जो आइडियाज़ थे वो एक आइडियल स्टेट्स को लेके और एजुकेशन स्ट्रक्चर को लेके जो थे वो हम डिस्कस करेंगे। तो प्लेटो के नज़दीक जो आइडियल स्टेट थी वो जस्टिस के ऊपर बनती है। अब वो जस्टिस क्या है? जो प्लेटो के जो आइडियाज़ हैं उनमें जस्टिस को बहुत ज़्यादा प्रेफर किया गया। द मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट इन प्लेटोनिक थॉट इज जस्टिस। जस्टिस है, उस पर एक रियासत कैसे, मिसाली रियासत कैसे कायम की जा सकती है। अब देखते हैं प्लेटो का जस्टिस क्या था। तो प्लेटो के नज़दीक जो जस्टिस ये है कि हम सोसाइटी को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला हिस्सा जिसमें फिलासफर किंग हो। अब फिलासफर किंग कोई आम बंदा तो हो नहीं सकता, क्योंकि फिलासफर किंग प्लेटो के नज़दीक वो हो सकता है जिसके पास 40 या 50 साल की एजुकेशन हो फिलासफी के ऊपर, उसे हम फिलासफर किंग कहते हैं, जो रूल करेगा। और जो दूसरा पार्ट है, दूसरा हिस्सा है, उसमें जो सोल्जर्स हैं, स्टेट को सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी। तो थर्ड स्टेज है जो वो है लेबर क्लास तबका है, काम करने वाला जो तबका है, जो मजदूर तबका है वो। इसमें प्लेटो ने नॉन इंटरफेरेंस पॉलिसी को भी मुतारफ करवाया है। इसमें उसने बताया है कि
یہ جو پارٹس ہیں اسٹیٹ کے، یہ کبھی بھی ایک دوسرے کے اوپر اوور لیپ نہ کریں یا انٹرفیرنس نہ کریں. مثال کے طور پہ جو ملٹری والا ہے تو وہ مزدور کو یہ نہ بتائے کہ کام کیسے کرنا ہے، یا جو فلاسفر کنگ ہے وہ ملٹری والے کو یہ نہ بتائے کہ اس نے سیکورٹی کو کیسے مینیج کرنا ہے، یا کوئی ملٹری والا ہے تو وہ سولجر ہے تو وہ جا کے حکمران بن کے نہ بیٹھ جائے. اگر ہم پلاٹو کے ایجوکیشنل سٹرکچر کی بات کریں تو گریک فلاسفی میں جو پہلا فلاسفر تھا جس نے وومن ایجوکیشن کے اوپر بات کی. تو اگر ہم پلاٹو کے تھاٹس کو دیکھیں ایجوکیشنل سٹرکچر کے اوپر، پہلا حصہ جس میں جو ہے 6 سال کی عمر تک بچے کو جو ہے صرف مورل سٹوریز جو ہے وہ سنائی جائیں، باقی کوئی کام نہیں. پھر جو 18 سے 20 سال تک اس کی جو مینٹل ہیلتھ ہے اور فزیکل ہیلتھ جو ہے اسے دیکھا جائے. اور پھر جو نیکسٹ 10 سال ہیں ان میں اسے جو ہے ایجوکیشن دی جائے، اسے تعلیم دی جائے جس فیلڈ میں وہ انٹرسٹڈ ہے، جس فیلڈ میں وہ جانا چاہتا ہے. پھر ان 10 سالوں کے بعد مزید 10 سال اسے جو ہے ہائر ایجوکیشن دی جائے، اور اس ہائر ایجوکیشن کے بعد اسے ایک ایگزام لیا جائے. اگر وہ اس ایگزام میں جو ہے پاس ہو جاتا ہے تو پھر اسے فلاسفر کنگ بنایا جائے. اگر وہ پاس نہیں کرتا تو پھر اسے بیوروکریٹ یا پھر سولجرز میں اسے ایڈجسٹ کرنا چاہیے. پلاٹو کے نزدیک جو نالج ہے اس کا الٹیمیٹ گول جو ہے وہ شعور ہے، وہ وزڈم ہے. ہم ڈسکس کریں گے ارسطوٹل کے تھاٹس. ارسطوٹل ویسٹرن فلاسفی میں تیسرے بڑے جو فلاسفر میں شامل ہوتا ہے. ارسطوٹل وہ فلاسفر ہیں جنہوں نے ملٹیپل ٹاپکس پہ جو ہے وہ کام کیا ہے. انہوں نے فلاسفی کے اوپر کام کیا، انہوں نے اسٹرونومی کے اوپر کام کیا، انہوں نے ایپسٹمولوجی کے اوپر کام کیا، انہوں نے ایتھکس کے اوپر کام کیا، پولیٹکس کے اوپر کام کیا. بچوں کی بیماریوں کا چارٹ جو ہے ارسطوٹل نے متعارف کروایا جو ابھی تک چلتا ہے، جو کہ اس دور میں ارسطوٹل نے بنایا تھا. ارسطوٹل کے جو مین جو تھاٹس تھے، جو فیمس کوٹیشن ہے اس کی، وہ یہ ہے کہ جیسے کہ میں نے پریویس ولاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ the human is a by nature political animal. If anyone without a city state, not by look but by nature, is either a beast or a god. ارسطوٹل نے 2 بکس لکھی ہیں، ایک پولیٹکس کے اوپر اور ایک کانسٹیٹیوشن کے اوپر. جو پولیٹکس میں بک لکھی ہے ارسطوٹل نے وہ بہت ہی امپورٹنس رکھتی ہے پولیٹیکل سائنس میں اور کسی بھی اسٹیٹ کے نظام کو سمجھنے کے لیے. جو ارسطوٹل نے بک لکھی ہے اس میں پوری ریاست کو کیسے چلانا ہے پورا نظام اس نے لکھا ہوا ہے. اس بک کے اندر اس نے اسٹیٹ کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے، ایگزیکیوٹیو، جوڈیشری اینڈ لیجسلیٹو. اور یہ اپنا کام کریں، یہ ایک دوسرے کے اوپر اوور لیپ نہ کریں تو ایک ریاست جو ہے اچھے سے چل سکتی ہے. یہ ارسطوٹل کا ماننا. اور جسے ہم سیپریشن آف پاور کا جو کنسیپٹ جو ایمرج ہوا تھا، جو فیمس ہوا تھا 17 اور 18 سینچری میں، وہ یہی تھا. آج بھی اگر ہم دیکھیں تو بہت سے اسٹیٹ، اگر پاکستان کی بات کریں تو یہاں پہ بھی مطلب اس طرح کی برانچز موجود ہیں، ایگزیکیوٹیو، لیجسلیٹو اینڈ جوڈیشری. یہ بیسکلی ارسطوٹل کی آئیڈیاز. اب جو دوسری بک لکھی ہے ارسطوٹل نے کانسٹیٹیوشن کے اوپر، اس نے جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو بھیجا اور 300 سے زائد اسٹیٹ سے انہوں نے جو ہے کانسٹیٹیوشن لایا ارسطوٹل کے پاس. اس نے ان کانسٹیٹیوشنس کو پڑھا اور پھر جو ہے الگ سے اپنی ایک بک لکھی کانسٹیٹیوشن کے اوپر کہ اسٹیٹ کو کیسے چلانا. تو یہ تھا آج کا ٹاپک جو ہم نے کور کیا. دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. تھینک یو.